औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम स्टूडेंट्स। 10th क्लास हमने सब्र और शुक्र का चैप्टर शुरू किया हुआ है। हाफ बुक रीडिंग हमने पहले की थी और आज हम हाफ बुक रीडिंग करेंगे। उम्मीद है कि आपने उसको याद भी कर लिया होगा और उसको पढ़ भी लिया होगा। तो आज हम जो इसकी बुक रीडिंग रह गई है आज हम वो करेंगे और यही आपकी डायरी भी है। इसमें हम सब्र और शुक्र के मुतालिक पढ़ रहे थे। हम देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका सब्र और शुक्र दोनों का मजमुआ थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में जितना सब्र किया शायद ही दुनिया में किसी इंसान ने इतना सब्र किया होगा। जितना पूरे नबियों ने मिलकर सब्र किया उतना सिर्फ अकेले हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब्र किया। यानी जितना तमाम नबियों को अकेले अकेले सताया गया उतना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सताया गया। ठीक है, यानी सब फिर भी इन हालात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब्र का दामन नहीं छोड़ा। उसकी मिसाल यही मिलती है कि हर नबी का जब सब्र का पैमाना लबरेज हो गया तो उसने अपनी कौम के लिए बद्दुआ की कि अल्लाह ये मुझसे नहीं इनको हदायत दी जा सकती, तो अल्लाह अब इनको तू तबाह बर्बाद कर दे, अब इनके ऊपर तो अपने अजाब को ले आ। वाहिद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते मुबारका है कि जिनको अगर पत्थर भी मारेंगे तो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब्र का मुजाहरा किया। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकलीफ को देखते हुए, बहते हुए खून को देखते हुए अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर भेजा और उन्होंने कहा कि अगर आप हुक्म देते हैं तो अगर आप हुक्म दें तो फौरन जो है ये दोनों पहाड़ों के दरमियान इस बस्ती को पीस दिया जाएगा। तो जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, शायद इस कौम के जो है इनकी नस्लों में से कोई उठे और जो है वो दीन का काम करे, तो लिहाजा मैं इनके लिए बद्दुआ नहीं करूँगा। ठीक है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए वहाँ बैठकर दुआ ही की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ ही का नतीजा है कि मोहम्मद बिन कासिम रहमतुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो थे वो ताइफ की वादियों ही से निकले थे। ठीक है, उन्हीं में से अल्लाह ताला ने फिर उनको पैदा किया और आप देखिए कि उन्होंने कहाँ तक फिर जो है फतुहात का सिलसिला उनका जारी रहा। तो सब्र जो है वो बज़ाहिर बहुत मुश्किल है लेकिन उसके असरात जो हैं वो बहुत देर पा हैं। तो आज हम इसमें जो है वो उसको हम नेक्स्ट बुक रीडिंग पढ़ेंगे। कुरान करीम में शुक्र के मुतालिक बहुत ताकीद की गई है। फरागी और फरावानी उन्हीं लोगों का मुकद्दर करार दी गई है जो शुक्र गुजारी का मुजाहिरा करते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो तुम्हें और ज्यादा दिया जाएगा। एक मुसलमान को कोई दुख, तकलीफ या परेशानी का सामना करना पड़े तो इसे सोचना चाहिए कि ये मेरी आजमाइश है, इसे अल्लाह के सिवा कोई दूर नहीं कर सकता। मुझे इस मौका पर बेसब्री से काम नहीं लेना चाहिए। इस हालत में अल्लाह से मदद की दुआ करनी चाहिए। अगर इस मौके पर सब्र और हिम्मत से काम लिया जाए तो आजमाइश में कामयाब होने पर बेहतरीन अजर मिलेगा। इस तरह इत्मीनान और साबित कदमी के साथ हालात का मुकाबला करने की सलाहियत पैदा होगी और अल्लाह ताला हर किस्म की परेशानी और घबराहट से निजात देगा। तो इसमें यही बात बताई जा रही है कि अगर हम सब्र से काम लेंगे तो अल्लाह ताला भी हमारी मदद फरमाएगा। कहा जाता है कि जब क़यामत आएगी तो सब्र करने वाले की तरफ अल्लाह ताला अजर को बढ़ा देंगे। ठीक है, उसका सवाब तोड़ तोड़ कर नहीं दिया जाएगा बल्कि अजर को बढ़ा दिया जाएगा और कहा जाएगा
کہ جتنا ثواب تم سمیٹ سکتے ہو سمیٹ لو، تو اتنا زیادہ جو ہے وہ صبر کرنے والے کو اجر ملتا ہے۔ مسلمانوں کی اجتماعی زندگی میں بھی صبر کے مفید نتائج سامنے آتے ہیں۔ قوموں پر جب کوئی مصیبت یا برا وقت آ جائے تو اس کا مقابلہ صرف ہمت اور صبر ہی سے کیا جا سکتا ہے۔ اگر ان حالات میں افراتفری، بد نظمی، مایوسی اور بے عملی کا مظاہرہ کیا جائے تو قومیں تباہ ہو جاتی ہیں۔ ایسی قومیں یہ ثابت کرتی ہیں کہ وہ آزمائش میں پورا اترنے کی صلاحیت نہیں رکھتی ہیں اور عالمی برادری میں انہیں ایک باعزت مقام حاصل کرنے کا کوئی حق نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی تائید و نصرت انہی کو حاصل ہوتی ہے جو صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں جانے دیتے۔ قرآن کریم میں ارشاد ہے، اس میں ابھی آپ دیکھیں کہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کیا بات فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی تائید و نصرت انہی کو حاصل ہوتی ہے جو صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں جانے دیتے۔ ٹھیک ہے، تو اس میں جب ہم بھی جو ہے وہ کریں گے، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی ہر مشکل حالات میں صبر کریں۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ السلام کو صبر کرنے کا حکم دیا۔ حضرت ایوب علیہ السلام جو تھے، یہاں میں آپ کو یہ واقعہ بتاتی چلوں کہ حضرت ایوب علیہ السلام جو تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسی بیماری ان کو لگ گئی تھی کہ ان کے جسم میں کیڑے پڑ گئے تھے۔ اگر کوئی کیڑا نیچے گر جاتا تو حضرت ایوب علیہ السلام دوبارہ اس کو اٹھا کر جو ہے وہ اپنے جسم پہ رکھ لیتے تھے اور اتنی بڑی بیماری میں وہ صبر کرتے تھے۔ ان کو یہ ایسی بیماری لگ گئی تھی کہ ان کے اپنے گھر والے، اپنی اولاد، ان کے تمام اہل و عیال جو تھے ان کو چھوڑ کر چلے گئے تھے، تو پھر بھی انہوں نے اس میں صبر کیا۔ تو اس لیے جو ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں حضرت ایوب علیہ السلام کی مثال جو ہے وہ بیان کی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، فَاصْبِرْ لِحُکْمِ رَبِّکَ، بس آپ اپنے رب کے حکم سے صبر کیجئے۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے صبر کا اعلیٰ مظاہرہ کیا، لہٰذا حضرت ایوب علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ان کے صبر و استقامت کی وجہ سے، بنا پر یعنی وجہ سے، نعم العبد یعنی بہت اچھا بندہ قرار دیا۔ قرآن کریم کی سورہ احقاف آیت نمبر 35 میں صبر کو اللہ تعالیٰ نے بڑے حوصلے والے رسولوں کی سنت قرار دیا ہے۔ دنیا اور آخرت میں حقیقی کامیابی کی خوشخبری کے حقدار وہی افراد ہیں جو صبر اختیار کریں، چنانچہ فرمایا، وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اور صبر کرنے والوں کو خوشخبری سنا دیجئے۔ یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 155 ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اگر کوئی تکلیف یا مصیبت آ پڑے تو اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر صبر و استقامت کا مظاہرہ کریں اور اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ نعمتوں کا شکر ادا کریں۔ اسی میں دین اور دنیا کی کامیابی ہے۔ تو 10th کلاس آپ نے بک ریڈنگ کو سنا، اس میں جو ورڈ آپ کو جو ہے آپ نے اس میں آبجیکٹیو لرن کرنا ہے، اور جو ہے جیسے یہ بھی بار بار یہ پوچھا جاتا ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام کو صبر کی وجہ سے کیا لقب دیا گیا، قرآن پاک میں ان کو کس نام سے پکارا گیا۔ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہیں یہ آپ نے ذہن نشین کر لیں اور جو ہے اس کو آپ نے آبجیکٹیو لرن کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ آپ کی ڈائری ہے، امید ہے کہ آپ اس کو پورا کریں گے انشاءاللہ تعالی۔